وطعاما وطعاما واو زبر واو کو لمبا نہیں کریں گے. طا زبر طا طا حروف مستعلیہ سے ہے, اس کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. وطعاما آ نہیں پڑھیں گے, عین پڑھنا ہے. عین الف زبر من. حمزہ کی آواز یہاں پہ نہیں لانی, اور میم کے اوپر دو زبر کے تنوین ہے. اگلا حرف دیکھیے ذال ہے, تو ہم نے یہاں پہ اخفا کا قاعدہ کرنا ہے. غنہ کے ساتھ پڑھیں, عین کو صحیح تلفظ کے ساتھ ہم نے کلیئر آواز کے ساتھ پڑھنا ہے. وطعاما وطعاما ذا غصة غصة غصة. غین اور صاد دونوں کو موٹی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے, سین پہ باریک آواز نہیں. غصاتیوں. تا کو آگے واو کے ساتھ لانا ہے, واو حروف جر ملون سے ہے تو غنہ کے ساتھ پڑھیں. تیوں ذا غصاتیوں وطعاما ذا غصاتیوں غصاتیوں وعذابا أليما. عین کو صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں. ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں, حمزہ کی آواز لے کے آ رہے ہوتے ہیں, تو یہ حمزہ نہیں ہے, یہ عین کی آواز یہاں پہ ہم نے ادا کرنی ہے. بن با کے اوپر دو زبر کی تنوین, اگلا حرف حروف خلقی میں سے ہے, تو یہاں پہ اب ہم نے غنہ کے بغیر پڑھنا ہے. اظہار کا قاعدہ عذابن, با کی آواز کو ظاہر کرنا ہے. وعذابا أليما وعذابا أليما. میم کے اوپر دو زبر کی تنوین ہے, وقف کریں گے تو ایک زبر کو یہاں پہ ہم نے ساکن کرنا ہے. علیما وعذابا أليما یوم یوم یا واو زبر یو, اس کو لمبا نہیں کرنا. میم زبر ما, میم کی آواز کو بھی لمبا نہیں کریں گے, کھینچنا نہیں ہے. یوم ترجف الارض ترجف الارض ارض. حمزہ کو را کے سامنے لیں, را کو پر پڑھنا ہے. ضاد پیش دو, ضاد بھی حروف مستعلیہ سے ہے, ہم نے ضاد کی آواز کو موٹا ادا کرنا ہے. ارض ترجف الارض یوم ترجف الارض. ملا کر پڑھیں. یوم ترجف الارض والجبال جبال واو کو لام کے سامنے لیں. واو کو کب صحیح ہم نے تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے, جب دونوں ہونٹ گول ہوں گے, پھر آواز واو کو صحیح ادا کرنا یہ ہمارے لیے ایزی ہوگا. والجبال لام پیش لو, لام کی آواز کو لمبا نہیں کرنا, اس کے اوپر صرف سادہ پیش ہے. لو اس طرح نہیں کرنا. والجبال وكانت الجبال وكانت الجبال جبال كثيبا كثيبا. اس کاف کو موٹا نہیں کرنا. سا یا سی,
सा को नरमी के साथ पढ़ेंगे। आगे या साकिन है, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो हमने इसको 2 हरकत लम्बा करना है। कसीबम, बा को आगे मीम मुशद्दद के साथ हमने मिलाना है। मीम के ऊपर तशदीद की अलामत है, गुन्ना करें। बम, माहीला, माहीला। हा को बाहरी आवाज के साथ पढ़ना है। हा या ज़ेर ही, माहीला। लाम के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन, वक़फ़ करेंगे तो एक ज़बर को यहाँ पे हमने ख़त्म करना है, एक ज़बर के साथ यहाँ पे वक़फ़ करेंगे। कसीबम महीला, इन्ना, इन्ना। हमज़ा को नून मुशद्दद के साथ लाना है। नून के ऊपर जब भी ये तशदीद की अलामत होगी तो गुन्ना करेंगे, और नून के आगे अलिफ इसके ऊपर मद है तो हमने इसलिए इसको लंबा करके पढ़ना है। इन्ना अरसलना, अरसलना। और रा साकिन है, रा को ऊपर पढ़ें। सल ना, नून के आगे अलिफ मद है तो हमने नून को लंबा करना है। अरसलना, इन्ना अरसलना इलैकुम, इलैकुम। काफ मीम पेशकुम, काफ को मोटा नहीं करेंगे। मीम साकिन के बाद अगला हर्फ रा है तो यहाँ पे हमने बगैर गुन्ना के पढ़ना है, गुन्ना नहीं करेंगे। इलैकुम, इलैकुम, रसूलन, रसूलन। रा ज़बर रा, रा की आवाज़ को लंबा नहीं करेंगे, पुर पढ़ना है। रा को मोटा पढ़ें। सीन वाव पे सू, देखें वाव साकिन से पहले पेश है तो हमने इसको 2 हरकत लंबा करना है। रसूलन। लाम के ऊपर 2 ज़बर के तनवीन है। अगला हर्फ देखें शीन आ गया तो यहाँ पे हमने इख्फा का कायदा करना है। तनवीन के बाद उर्फ़ इख्फा जो 15 हैं उनमें से कोई भी हर्फ हो तो उसके ऊपर हमने गुन्ना करके पढ़ना है। रसूलन शाहिदन अलैकुम, शाहिदन अलैकुम। दाल के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन। अब आगे आइन हुर्फ़ खल्की से है तो यहाँ पे हमने बगैर गुन्ना के पढ़ना है। शाहिदन अलैकुम, अलैकुम, कमा अरसलना, कमा अरसलना। नून के आगे अलिफ है, इसके ऊपर मद है तो लम्बा करेंगे और रा को ऊपर पढ़ें। सिन के ऊपर सीटी की आवाज़ आनी चाहिए। अरसलना इला फिरऔन, इला फिरऔन। लाम के ऊपर खड़ा ज़बर, इसको 2 हरकत लम्बा करना है। फिरऔन, आइन को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ें। आइन वाव ज़बर आउ, यहाँ पे आउ को हमने लम्बा नहीं करना। फिरऔन रसूला, रसूला। देखिए लाम के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन है, वक़फ़ करेंगे तो एक ज़बर को यहाँ पे हमने ख़त्म करना है, एक ज़बर के साथ यहाँ पे वक़फ़ करेंगे। रसूला इला फिरऔन रसूला,